अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज जो वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये वाक़या इंडिया में एक 14 साल की लड़की नेहा के साथ पेश आया था। नेहा एक बहुत ही बहादुर और खुश मिजाज किस्म की लड़की थी। नेहा की फ़ैमिली में उसका एक बड़ा भाई और उसके पेरेंट्स थे। नेहा और उसकी फ़ैमिली कभी भी जिन, भूत, जादू टोना इन सब चीज़ों पे बिलीव नहीं करते थे। लेकिन फिर उनके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसने इनकी ज़िंदगी को बदल के रख दिया। एक ऐसा वाक़या जिसे शायद ये कभी ना भूल सकें। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये बात है साल 2013 की, जब एक रात अचानक से नेहा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगी। ये रात थी अमावस की रात, जिस रात चाँद पूरी तरह से गायब हो जाता है। नेहा को अपने जिस्म में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस होने लगी। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसके जिस्म से जान निकल रही है। नेहा की माँ उसे उसके रूम में ले गई ताकि वो आराम कर सके। नेहा अभी अपने बिस्तर पर लेटी ही थी कि अचानक से उसे अपने माथे पर एक अजीब सी जलन महसूस होने लगी। जब नेहा की माँ ने उसके माथे की तरफ देखा तो वो हैरान रह गई, क्योंकि उसके माथे पर एक बहुत ही अजीब सा जलने का निशान उभरने लगा था। ये निशान ऐसा था जैसे किसी ने जलती हुई सिगरेट नेहा के माथे पर रख दी हो। नेहा को बहुत ज़्यादा जलन हो रही थी। नेहा की माँ ने नेहा के भाई से कहा कि वो फ़ौरन डॉक्टर को लेकर आए। डॉक्टर ने जब नेहा का चेकअप किया तो डॉक्टर को भी कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये सब कुछ क्या हो रहा है, लेकिन फिर भी डॉक्टर ने वक्ती तौर पर नेहा को कुछ पेन किलर्स दी और उसे नींद का इंजेक्शन लगाकर सुला दिया। नेहा के पेरेंट्स को अभी भी ऐसा लग रहा था कि शायद ही किसी किस्म की कोई बीमारी है। अगली सुबह जब नेहा उठी तो वो बिल्कुल नॉर्मल थी। उसकी तबीयत बिल्कुल ठीक थी और उसके माथे से वो निशान भी बिल्कुल गायब हो चुका था। नेहा की माँ ने जब नेहा को ठीक देखा तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुई। उन्हें लगा कि शायद डॉक्टर ने रात को जो दवाई दी थी उससे नेहा को आराम आ गया था। लेकिन अब नेहा कुछ परेशान थी। नेहा ने अपनी माँ को बताया कि उसने कल रात एक बहुत अजीब सा ख्वाब देखा। उसने ख्वाब में एक आदमी को अपने सामने खड़ा हुआ देखा जो दिखने में बहुत भयानक था। उसका चेहरा बुरी तरह से जला हुआ था और वो अपना खौफनाक हाथ नेहा की तरफ बढ़ा रहा था और नेहा से बार बार एक बात बोल रहा था, नेहा, चलो मेरे साथ चलो मेरी दुनिया में। ये ख्वाब अपनी माँ को बताने के बाद नेहा बहुत ज़्यादा रोने लगी। वो बहुत ज़्यादा डर चुकी थी, लेकिन नेहा की माँ ने उसे समझाया कि डरने की कोई बात नहीं है, बच्चों को इस तरह के ख्वाब आते रहते हैं। खैर, उसके बाद सब कुछ नॉर्मल रहा और नेहा के साथ कुछ दिनों तक वैसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन अगले महीने फिर से उसी रात, अमावस की रात, जब चाँद पूरी तरह से गायब था, नेहा की तबीयत फिर से ख़राब होने लगी और उसके माथे पर फिर से वही जलने का निशान उभरने लगा। नेहा के पेरेंट्स ने फिर से पहले की तरह डॉक्टर को बुलाया। डॉक्टर ने वही सारी चीज़ें दोबारा से दोहराई। वक्ती तौर पर से कुछ पेन किलर्स दी, उसे इंजेक्शन लगाया और चला गया। नेहा के पेरेंट्स को अभी भी यही लग रहा था कि ये किसी किस्म की कोई बीमारी है और कुछ नहीं, क्योंकि जिन, भूत, जादू टोना इन चीज़ों में तो वो यकीन ही नहीं करते थे। अगली सुबह उठने के बाद नेहा फिर से बिल्कुल नॉर्मल थी। उसके माथे का निशान भी गायब था और उसका बुखार भी उतर चुका था। लेकिन नेहा ने अपनी माँ को बताया कि उसने फिर से वही ख्वाब देखा। उसने ख्वाब में उसी शख्स को देखा जो बार बार नेहा को अपने साथ चलने के लिए कह रहा था, लेकिन नेहा उसके साथ जाने के लिए राज़ी नहीं थी और नेहा उसे मुसलसल ख्वाब में इनकार कर रही थी कि वो उसके साथ नहीं जाएगी। खैर, इसी तरह से वक्त गुजरता गया। हर महीने चाँद की आखिरी तारीखों में एक रात नेहा के साथ यही सब कुछ होता। वो बहुत ज़्यादा बीमार हो जाती, उसके माथे पर वही वाला निशान उभरता और अगली सुबह वो बिल्कुल ठीक हो जाती। अब नेहा के पेरेंट्स उसे मुख्तलिफ डॉक्टर्स के पास लेकर जाने लगे। उसे हॉस्पिटल्स में भी एडमिट करवाया कि किसी तरह से वो ठीक हो जाए, उसकी ये बीमारी दूर हो जाए। लेकिन वो जानते नहीं थे कि ये कोई बीमारी नहीं थी, बल्कि नेहा पर किसी खौफनाक जिन या शैतान का कब्ज़ा हो चुका था, जो नेहा को अपने साथ ले जाना चाहता था, यानी उसे जान से मारना चाहता था। नेहा के पेरेंट्स जब भी डॉक्टर्स को उसकी सिचुएशन के बारे में बताते तो डॉक्टर्स उनकी बात पर यकीन नहीं करते। कुछ डॉक्टर्स तो हंसते और मजाक भी उड़ाते। अब नेहा भी दवाइयाँ खा खा के तंग आ चुकी थी। इन लोगों को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर नेहा के साथ हो क्या रहा है। खैर, इस बात को 1 साल गुजर चुका था और साल 2014 में नेहा के किसी फैमिली मेम्बर की शादी थी और इस शादी की तमाम रस्में नेहा के घर में हो रही थी। और इसी शादी के दौरान एक रात नेहा की तबीयत फिर से बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई।
وہ پھر سے وہی پہلے جیسی کمزوری محسوس کرنے لگی اور اس کے ماتھے پر وہی جلنے کا نشان ابھرنے لگا۔ لیکن اس بار نیہا کے ساتھ کچھ اور بھی ہو رہا تھا جو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ نیہا کی طبیعت جب خراب ہوئی تو اس کی ماں نے اسے لیٹنے کے لیے کہا۔ نیہا پاس پڑے ایک صوفے پر لیٹ گئی اور لیٹتے ہی اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں بہت زور سے بند کر لیں اور درد سے بہت زیادہ چیخنے چلانے لگی۔ گھر میں موجود سبھی مہمان اس کے آس پاس جمع ہو گئے۔ سبھی لوگ نیہا کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران تھے کہ آخر اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو کیا رہا ہے۔ نیہا کے بھائی نے اس کے ہاتھوں کو کھولنے کی بہت کوشش کی لیکن اس کے ہاتھ کھل ہی نہیں رہے تھے، جیسے نیہا کے اندر بہت زیادہ طاقت آ چکی تھی۔ خیر کچھ دیر گزرنے کے بعد نیہا نے خود بخود اپنے ہاتھ کھولے اور پھر جو کچھ نیہا کے گھر والوں نے دیکھا وہ دیکھنے کے بعد تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، ان کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ انہوں نے دیکھا کہ نیہا کے ہاتھوں کی دونوں ہتھیلیوں پر بہت گہرے کٹس لگے ہوئے تھے، جیسے کسی نے بلیڈ کے ساتھ نیہا کے ہاتھوں کو کاٹا ہو اور ان میں سے بہت زیادہ خون بہہ رہا تھا۔ یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد نیہا کے پیرنٹس اور زیادہ پریشان ہو گئے۔ اب ان کے ذہن میں عجیب و غریب سوال اٹھنے لگے تھے۔ اب انہیں لگ رہا تھا کہ شاید یہ کوئی بیماری نہیں ہے بلکہ کوئی اور بات ہے۔ اب گھر میں موجود کچھ فیملی ممبرز نے نیہا کے پیرنٹس کو سمجھانے کی کوشش کی کہ نیہا کو ڈاکٹرز کے پاس لے جانے کے بجائے کسی بابا کو دکھایا جائے، کیونکہ یہ کسی قسم کی کوئی بیماری نہیں ہے بلکہ یہ کسی جن یا شیطان کا قبضہ ہے جو نیہا کے اوپر ہو چکا ہے اور وہ نیہا کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ اور پھر ایک فیملی ممبر نے نیہا کے پیرنٹس کو ایک ٹیمپل کے بارے میں بتایا کہ اس ٹیمپل میں ایک بابا ہے جو ان چیزوں کا علاج بہت سمجھداری سے کرتے ہیں، آپ لوگ نیہا کو فوراً ان کے پاس لے جائیں۔ نیہا کے پیرنٹس کے پاس اب کوئی اور راستہ نہیں تھا، وہ اپنی بیٹی کو اتنی تکلیف میں اب اور نہیں دیکھ سکتے تھے، اسی لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ فوراً اس ٹیمپل میں جائیں گے اور نیہا کو بابا کے پاس لے جائیں گے۔ اور پھر جلد سے جلد وہ نیہا کو ان بابا کے پاس لے گئے۔ بابا نے جیسے ہی نیہا کو دیکھا انہوں نے فوراً بتا دیا کہ اس کے اوپر ایک خطرناک شیطان کا قبضہ ہو چکا ہے جو اسے جان سے مارنا چاہتا ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ کی بیٹی نیہا بہت زیادہ بہادر ہے، اسی وجہ سے یہ آج تک زندہ ہے، ورنہ یہ اسی دن مر جاتی جب اس نے پہلی بار اس شیطان کو اپنے خواب میں دیکھا تھا اور وہ اس کو اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہہ رہا تھا۔ اگر نیہا اس وقت اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو جاتی تو نیہا اسی رات مر جاتی، لیکن یہ نیہا کی ہمت اور بہادری ہے کہ اس نے جب بھی وہ خواب دیکھا یہ اس شیطان کے ساتھ جانے کے لیے راضی نہیں ہوئی اور شاید اسی وجہ سے آج یہ زندہ ہے۔ لیکن اب وہ شیطان نیہا کو اور برداشت نہیں کر پا رہا اور اسے جلد سے جلد ختم کرنا چاہتا ہے، اس لیے وہ اس کو زیادہ نقصان پہنچا رہا ہے۔ پھر بابا نے بتایا کہ آج سے تقریباً 1 سال پہلے نیہا کسی ایسی جگہ سے انجانے میں گزر گئی تھی جہاں پر کسی نے کالا جادو کر کے کچھ سامان رکھا ہوا تھا، اور نیہا کے اس جگہ سے گزرنے کی وجہ سے ہی یہ شیطان، یہ جن نیہا پر حاوی ہوا ہے۔ خیر پھر ان بابا نے کچھ ریچولز کیے اور نیہا کو گلے میں پہننے کے لیے ایک ریڈ کلر کا دھاگا دیا، لیکن ان سب ریچولز کرنے میں کوئی زیادہ خطرناک بات نہیں ہوئی، بلکہ ان بابا نے بہت ہی آسانی سے نیہا کو اس شیطان کے چنگل سے چھڑا لیا۔ لیکن انہوں نے ساتھ ہی ساتھ نیہا کو یہ نصیحت کی کہ انہوں نے جو دھاگا نیہا کو گلے میں پہننے کے لیے دیا ہے وہ کبھی بھی اتارے گی نہیں۔ اور پھر اس دن کے بعد نیہا کے ساتھ دوبارہ کبھی بھی وہ سب کچھ نہیں ہوا، اسے کبھی بھی وہ خواب نہیں آیا اور نہ ہی دوبارہ کبھی اس کی طبیعت خراب ہوئی۔ دوستو، یہ جو واقعہ میں نے آپ کو سنایا یہ ایک سچا واقعہ جو انڈیا میں پیش آیا تھا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور پلیز میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے۔